अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने ग्रामेटिक का पार्ट 5 लेकर आई हूँ, जिसमें लिखा हुआ है कि पर्सनल प्रोनोमिन उसको कहते हैं जो नाम की जगह पर इस्तेमाल किया जाता है। नोमिनेटिव कहते हैं सिंपल सेंटेंस को, जैसे कि जिसमें हो कि मैं खा रहा हूँ, मैंने पी रहा हूँ, मैं स्कूल गया था। इससे सिंपल जो सेंटेंस होते हैं ना, उनको नोमिनेटिव बोला जाता है। ठीक है। अब इसी तरह इसमें लिखा हुआ स्टूडियस्ट दू, तुम क्या स्टडी कर रहे हो? स्टडी मैथमेटिक, मैं मैथमेटिक स्टडी कर रहा हूँ। वह स्टूडियस्ट या, तुम सब क्या स्टडी कर रहे हो? वी आर स्टूडियन योगा, हम योगा स्टडी कर रहे हैं। वह स्टूडियस्ट मैक्स क्या स्टडी कर रहे हैं? ये स्टूडियट मेडिसिन, वो साइंस की यानी कि मेडिसिन की स्टडी कर रहा है। ठीक है। वह स्टूडियट अना क्या स्टडी कर रही है? जी स्टूडियट इंफॉर्मेटिक, वो इंफॉर्मेटिक स्टडी कर रही है ना। वह स्टूडियट इन कार्लोस और मारिया क्या स्टडी कर रहे हैं? जी स्टूडियट इन डच, वो जर्मन की स्टडी कर रहे हैं। आगे लिखा हुआ है इश ट्रिंक लेमोनाड, मैं लेमन जूस पी रहा हूँ। ठीक है। अब इसी तरह ये ट्रिंकन की पूरी कंजुगेशन आगे आई हुई है, किसके साथ? पर्सनल प्रोनोमिन के साथ। ठीक है। अब जैसे कि इश ट्रिंक लेमनाड, डू ट्रिंक्स काफ़ी, तुम काफ़ी जो है वो पी रहे हो। या ट्रिंक्ड कोला, वो लड़का जो है वो कोला पी रहा है। जी ट्रिंक्ड मिनरल वासा, वो लड़की मिनरल वाटर पी रही है। और एस ट्रिंक्ड एप्पल ज़ाफ्ट, और ये जो है वो एप्पल ज़ाफ्ट पी रहा है। ठीक है, एप्पल का जूस। आगे लिखा हुआ है वी आर ड्रिंकिंग टी, हम टी पी रहे हैं। या ड्रिंक्ड और ऑरेंज ज़ाफ्ट, तुम सब ऑरेंज जूस पी रहे हो। जी ड्रिंकिंग मिल्क, आप सब मिल्क पी रहे हैं। ठीक है। ये तो इन्होंने तरीका हमें बताया। आगे हमें उन्होंने दी है उबुंग्स करने की, अब हमने इनको खुद करना है। जैसे कि इसमें बाइशपील में दिया है कार्लोस हॉयगन म्यूज़िक, ये सब 3 वर्ड्स अलग अलग करके दिए। कार्लोस नाम है, हॉयगन सुनना, म्यूज़िक को। ठीक है। अब इसमें है क्वेश्चन हमने बनाना है। हमने किसी वेव रागी को इस्तेमाल किए बगैर हमने इसका क्वेश्चन बनाना है। वो हम कैसे बनाएंगे? उन्होंने हमें तरीका बताया कि वर्ब को पहले ले आएंगे नाम से, तो हमारे क्वेश्चन बन जाएगा। जैसे कि हॉयगन सुनना हम पहले ले आएंगे। हॉइट कार्लोस, क्या कार्लोस म्यूज़िक सुन रहा है? या हॉइट म्यूज़िक, हाँ वो म्यूज़िक सुन रहा है। ठीक है। में है फ्रॉ वाइस्ट आर्बाइटन, फ्रॉ वाइस काम करती है। अब इसका क्वेश्चन बनाना है। आर्बाइटन फ्रॉ वाइस, क्या फ्रॉ वाइस काम करती है? या जी आर्बाइटेट, वो काम करती है। अब बे में है फेटा रेडिन यानी कि फेटा और बात करना। ठीक है। रेडिन फेटा, क्या फेटा बात करता है? या रेडिट, हाँ जी वो बात करता है। या लर्नन, तुम सब सीखते हो। लर्नड, या क्या तुम सब सीखते हो? या वी आर लर्नन, हाँ जी हम सब सीखते हैं। डे में है दू स्टूडियन, क्या तुम स्टडी करते हो? अब इसका इस तरह है ना, हमने क्वेश्चन बनाना है। तो क्या तुम स्टडी करते हो? तो कहेंगे हम स्टूडियस्ट दू, क्या तुम स्टडी करते हो? या इश स्टूडिये, हाँ जी मैं स्टडी करता हूँ। ए में है या ट्रिंकन ज़ाफ्ट। ठीक है। अब हमने इसका क्वेश्चन बनाना है। ट्रिंक्ड या ज़ाफ्ट, क्या तुम सब जूस पीते हो? या वी आर ट्रिंकन ज़ाफ्ट, हाँ जी हम जूस पीते हैं। एवा und लीज़ा थानजिन, क्या एवा und लीज़ा डांस करती हैं। अब इसका हमने क्वेश्चन बनाया ना, तो हमने कहना है कि थानजिन एवा und लीज़ा, या एवा und लीज़ा थानजिन, हाँ जी एवा und लीज़ा डांस करती हैं। अगेन जिंजी, अभी कह रहे हैं कि अब हमने ओबुंग स्वाय आ गई है। इसमें क्या लिखा? आ में लिखा हुआ है लर्नड डोक डुइच ओडा, क्या तुम अभी डुइच सीख रहे हो? या फिर आगे इन्होंने बाइशपी में दी या इश लर्न ए डुइच। अब देखिए लर्न की जब हम कंजुगेशन करते हैं, इश लर्न ए डू लर्न्स एज यस लर्नड, वी आर लर्निंग, ई आर लर्नड,
اور زی لرنن، ٹھیک ہے، یہ ہم یاد کرنی پڑے گی نا، تو ہمیں پتہ ہوگا، تو آپ کو یہ ضروری یاد کرنی ہے. جس طرح ٹرنکن، ٹرنکسڈ، ٹرنکڈ، ٹرنکڈ، ٹرنکن، ٹرنکڈ، ٹرنکن، یہ یاد کرنی ہے نا. اسی طرح آپ کو ساری کنجوگیشنز یاد کرنی ہے. اب اسی طرح لکھا ہوا ہے دو گینسٹ ڈوک یٹس ناک ہاؤزے اوڈا، کیا تم اب گھر کی طرف جا رہے ہو، یا پھر یا اش گے ہے ناک ہاؤزے، جی ہاں میں گھر کی طرف جا رہا ہوں. کارلس لرنٹ ڈوک ڈوئچ اوڈا، کارلس سیکھ رہا ہے ڈوئچ، یا پھر یا لرنٹ ڈوئچ، ہاں جی وہ ڈوئچ سیکھ رہا ہے. آگے ڈے میں ماریہ کومٹ ڈوک ہاؤس اٹالین اوڈا، کیا ماریا جو ہے وہ اٹلی سے آئی ہے، یا پھر یا زی کومٹ آؤس اٹالین، جی ہاں وہ اٹلی سے آئی ہے. ای میں ہے اے اسٹوڈیٹ ڈوک ان میونشن، کیا تم سب ابھی میونشن میں ہی اسٹڈی کر رہے ہو، یا وی آر اسٹوڈیگن ان میونشن، ہم اسٹڈی کر رہے ہیں میونشن میں ہی. ایف میں ہے ایوا und ماکس وونن ڈوک ان کولن اوڈا، کیا ایوا اور میکس ابھی بھی کولن میں ہی رہتے ہیں، یا پھر یا زی وونن ان کولن، جی ہاں وہ کولن میں ہی رہتے ہیں. آگے اوبنگ دغائی ہے، اس میں آ میں ہے ہر شنائڈر وونٹ، ٹھیک ہے، وونٹ ان میونشن. یا اسٹ لیگا، ہر شنائڈر جو ہے مسٹر شنائڈر رہتا ہے میونشن میں، وہ ایک ٹیچر ہے. بے میں ہے ہر شنائڈر ٹرنکٹ واسا، ہر شنائڈر جو ہے وہ پیتا ہے پانی. ایئر ٹرنکٹ کھائن بیا، وہ بیئر نہیں پیتا، شراب نہیں پیتا. سیم ہے وونٹ ہر شنائڈر ان میونشن، کیا ہر شنائڈر میونشن میں رہتا ہے، یا وونٹ ان میونشن، ہاں جی وہ میونشن میں رہتا ہے. آگے ڈے میں ورس ڈیش ہر شنائڈر فون بیروف، ورس اسٹ ہر شنائڈر فون بیروف، کیا ہے ہر شنائڈر کا بیروف پروفیشن. یا اسٹ لیگا، وہ ٹیچر ہے. ہم نے یاد کیا تھا نا اش بندو بسٹ ایس اسٹ، یہ وہ ہے، ٹھیک ہے. وی ہائسٹ دی فراؤ، کیا نام ہے فراؤ کا، زی ہائسٹ فراؤ بیرگ، اس کا نام فراؤ بیرگ ہے. ایف میں ہے فراؤ بیرگ ڈیش ان کولن، فراؤ بیرگ رہتی ہے، اب یہاں پر ہم نے لگانا ہے فراؤ بیرگ وونٹ ان کولن، یا فراؤ بیرگ وونٹ ان کولن. زی اسٹ رپورٹیرن، وہ رپورٹر بھی ہے، ٹھیک ہے وہ رپورٹر ہے. گے میں وہ اسٹ فراؤ بیرگ، فراؤ بیرگ کہاں ہے، یا وہ وونٹ فراؤ بیرگ کہاں رہتی ہے. فراؤ بیرگ وونٹ ان کولن، فراؤ بیرگ رہتی ہے کولن میں. وس اسٹ فن بیروف، وس اسٹ کے بعد جو ڈیش ہے نا اس میں لگے گا دائن، یا اسٹ آ رہا ہے نا تو ہم لگائیں گے وس اسٹ زی فن بیروف، اس کا پروفیشن کیا ہے، کیونکہ آگے رپورٹرن ہے نا، آئی این ہے نا، آئی این تو لڑکی کے نہیں لگتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کسی عورت کی یا لڑکی کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کے پروفیشن کی. اب اسی طرح ہے وس اسٹ زی فن بیروف، زی اسٹ رپورٹیرن، وہ ہے رپورٹر. اب اوبنگ فیونف آ گیا ہے. اوبنگ فیونف میں لکھا ہوا ہے بائشپیل میں وہ وونٹ کارلوس کہاں رہتا ہے، اے وونٹ ان روم، وہ روم میں رہتا ہے. وی ہائسٹ دی، زی ہائسٹ ماغیہ، اس کا نام ماغیہ ہے. بے میں وس ٹرنکٹ ہر کلائن، کیا پیتا ہے ہر کلائن. اے آر ٹرنکٹ اورنجن زافٹ، وہ اورنج زافٹ اورنج جوس پیتا ہے. سی میں ہے وس اسٹوڈیرن میکس und انا، میکس اور انا کیا اسٹڈی کر رہے ہیں. زی اسٹوڈیرن یوگا، وہ اسٹڈی کریں یوگا کی. اب زی جو ہے نا ایک رسپیکٹ کے لیے آتا ہے نا، اور ایک زی پلورال جمع کے لیے آتا ہے، کہ پلورال والا زی یہاں پر لگے گا، یعنی کہ چھوٹا زی، ٹھیک ہے، ایسا اس کا چھوٹا ہوگا. آگے وس وونٹ ایا، وہ وونٹ ایا. ڈے میں جو ہے کہاں رہتے ہو تم سب. وی آر وونن ان پازاؤ، ہم سب پازاؤ میں رہتے ہیں. یا ای میں ہے وس بسٹ ڈو فن بیروف، کیا آپ تم لوگوں کا کیا پروفیشن ہے، تمہارا ایک ہو رہا ہے دو کی بات ہو رہی ہے. وس بسٹ ڈو فن بیروف، تمہارا کیا پروفیشن ہے. اش بن رپورٹر، میں رپورٹر ہوں. یہاں پر ہماری اوبنگ فیونف ہوئی ختم.
اور ہمارا پارٹ گرامٹک کا پارٹ 5 ختم ہوا. اب نیکسٹ ویڈیو پارٹ 6 دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ تک میری ہر ویڈیو پہنچتی رہے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.